بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. ولا يحض على طعام مسكين. ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون. ويمنعون الماعون. ويمنعون الماعون. कौन सी सूरत है जानते हैं आप लोग? سورة माउन. सूरह माऊन। अल्लाह ताला ने इस सूरत में क्या कहा है, क्या मैसेज दिया है, आप लोगों को मालूम है? अल्लाह ताला कहता है कि जो लोग क़यामत के दिन को झुठलाते हैं, क़यामत के दिन की तकज़ीब करते हैं, उनके अंदर क्या क्या खराबियाँ होती हैं। उन खराबियों का जिक्र अल्लाह ताला ने इस सूरत के अंदर किया है। मैं तर्जुमा करता हूँ। अल्लाह ताला फरमाता है अराअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या आपने देखा उस शख्स को जो यौम जज़ा को झुठलाता है, यानी क़यामत के दिन को झुठलाता है। अराअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिका अल्लज़ी यदउल यतीम। अब यहाँ से जो है, जो यौम जज़ा क़यामत के दिन का इनकारी है, जो तकज़ीब करने वाला है, उसके अंदर क्या क्या खराबियाँ हैं, उसका जिक्र अल्लाह ताला कर रहा है। उन खराबियों का जिक्र अल्लाह ताला कह रहा है। अराअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिका अल्लज़ी यदउल यतीम। ये वो शख्स है, ये वो आदमी है जो यतीमों को धुतकारता है। फ़ज़ालिका अल्लज़ी यदउल यतीम। इस बंदे के अंदर जो तकज़ीब यौमुद्दीन करता है, यौम जज़ा क़यामत के दिन को झुठलाता है, उसके अंदर जो सबसे पहली खराबी पैदा होती है वो क्या है कि वो यतीमों को धुतकारता है। फ़ज़ालिका अल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। दूसरी खराबी इसके अंदर क्या है कि वो मिस्कीनों को ना तो खुद खिलाता पिलाता है, बल्कि दूसरों को भी उसकी तरफ रग़बत नहीं दिलाता। वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। ये वो शख्स है जो मिस्कीन के खिलाने पर, गरीब व मोहताजों के खिलाने पिलाने की लोगों को रग़बत नहीं दिलाता है, लोगों को रग़बत नहीं दिलाता है। वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिल मुसल्लीन। फिर यहाँ से अल्लाह ताला एक और चीज़ बता रहा है, फ़वैलुल लिल मुसल्लीन। तो वैल है, तबाही है, बर्बादी है उन नमाजियों के लिए। नमाज तो पढ़ते हैं, लेकिन कुछ नमाज पढ़ने वालों के अंदर कुछ खामियां हैं, कुछ कमियां कोताहियां हैं, उनका जिक्र करके अल्लाह ताला कहता है उनके लिए तबाही बर्बादी, उनके लिए जहन्नम है। क्या? फ़वैलुल लिल मुसल्लीन। फ़वैलुन लिल मुसल्लीन, असल में फ़वैलुल लिल मुसल्लीन, उन नमाजियों के लिए वैल है, तबाही है, बर्बादी है
الذین هم عن صلاتهم ساہون، الذین هم عن صلاتهم ساہون، الذین هم وہ تباہی بربادی کی نمازوں کے لیے ہے جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں، دل میں آیا پڑھ لیا، دل میں آیا چھوڑ دیا، یا نماز کے جو ارکان ہیں، جو اس کے واجبات ہیں، جو اس کی سنتیں، اس کی کوئی پرواہ نہیں کیا، اپنے جی سے جیسا چاہا ویسا پڑھ لیا، وقت پہ پڑھا غیر وقت پہ پڑھا اس کی کوئی پرواہ نہیں کرتا ہے، پڑھتا ہے لیکن اس کے اندر غفلت، سستی، کاہلی برتتا ہے، اس کے اندر غفلت، سستی اور کاہلی برتتا ہے۔ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراؤون، اور جو لوگوں کو دکھاوے کے لیے کرتا ہے، الذین هم یراؤون، لوگوں کو دکھانے کے لیے نمازیں پڑھتا ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے کوئی نیک کام کرتا ہے وغیرہ وغیرہ، یعنی اس کا مقصد اللہ کو راضی اور خوش کرنا نہیں ہوتا ہے، دنیا والوں کو خوش کرنا ہوتا ہے۔ نیکی کا کام وہ اس لیے کرتا ہے تاکہ دنیا والے خوش ہو جائے، اس کو دنیا کی کوئی چیز حاصل ہو جائے۔ اور وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اور روزمرہ بڑھتی جانے والی چیزوں کو روکنے والا ہے، روزمرہ بڑھتی جانے والی چیزوں کو روکنے والا، کسی کو دینے کا نہیں۔ جیسے مثال پر نمک ہے، ایسی چیز ہے جو روزمرہ اس کو استعمال میں لایا جاتا ہے، وہ اتنا بخیل، اتنا کنجوس، اتنا خرابی اس کے اندر ہے کہ وہ بھی کسی کو دینے کو تیار نہیں، وہ بھی کسی ضرورت مند کو دینے کو تیار نہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ الماعون میں گویا کہ جو قیامت کے دن کی تکذیب کرنے والے ہیں،